बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम और गुज़श्ता ईद मुबारक। मिड के बाद ये हमारी पहली गुफ्तगू है और पहले हम जैसा कि बहुत से दोस्त सिलेबस के हवाले से भी पूछ रहे थे, प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ साहब जो मेरे साथ शेयर कर रहे हैं ये मज़मून जदीद शरीयत, उन्होंने अपने निसाब के हवाले से आपको बता दिया है। तो हमने हमारे 4 शायर हैं, 2 शायर नासिर काज़मी और मुनीर नियाज़ी हमने जैसे मिड से पहले पढ़े, और इसी तरह अहमद फराज और शकीब जलाली को हम मिड के बाद पढ़ेंगे। अच्छा, हर शायर जो है उसकी 4-4 गज़लें भी हमारे सिलेबस में शामिल है जिनकी पेपर में तशरीह आ सकती है। सो पहले जो हमने मिड से पहले तो जो नासिर काज़मी और मुनीर नियाज़ी है उनकी शायरी के जो फ़िक्री और फ़नी इर्तक़ा है उसके हवाले से हमने बड़ी तफसील से बात की। 3-3 लेक्चर दोनों के हवाले से हमने दिए और उनकी शायरी का जो है फ़नी और फ़िक्री हवाले से अहाता किया। अच्छा, और उनकी 4-4 गज़लें भी थी जिनकी तशरीह आ सकती है, तो वो हम इस यानी फ़ाइनल में हम यही तय कर रहे हैं। और जैसा कि रऊफ़ साहब ने भी बताया कि आपका जैसे हमारे 40 नंबर का ये पेपर होगा तो उसमें 20 नंबर का जो है मेरा जो गज़ल वो शायर है जैसे अहमद फराज, शकीब जलाली और इन शायरों की तशरीहात, इसी तरह नज़्म के शायर आपको सर ने बता दी है। तो ये हो सकता है कि हमारे 2 सवाल आए, एक सवाल किसी भी शायर के जो गज़ल गोई है उसके हवाले से और एक सवाल तशरीह पे मबनी हो। तो तशरीह जो है वो चारों शोराए कराम की जो हमारे सिलेबस में हैं, यानी नासिर काज़मी, मुनीर नियाज़ी, अहमद फराज और शकीब जलाली। तो आज हम नासिर काज़मी की जो गज़लें हैं उनको देखेंगे और उन पर बात करेंगे और हम आपसे बताएंगे कि तशरीह करने का क्या तरीक़ाकार होता है। इससे पहले कि मैं उनकी तशरीहात और उनके जो बुनियादी मौज़ूआत हैं उनके हवाले से गुफ्तगू करूं, मैं चाहूँगा कि पहले उनके जो गज़लें हैं उनको मैं पढ़ के आपकी खिदमत में पेश करूं। एक बात मैं कहा करता हूँ, ये मेरा यकीन भी है और आप भी महसूस करेंगे कि अगर शेर को सही तरह पढ़ लिया जाए, सही जहाँ उसके रमूज़ औकाफ के मुताबिक, तो बड़ी हद तक शेर का मफ़हूम आपके जहन में आ जाता है। सो पहले मैं जो चारों गज़लें हैं वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो उनकी जो पहली गज़ल हमारे सिलेबस में है वो है दिल धड़कने का सबब याद आया। दिल धड़कने का सबब याद आया, वो तेरी याद थी अब याद आया, और आज मुश्किल था संभलना ए दोस्त, आज मुश्किल था संभलना ए दोस्त, तू मुसीबत में अजब याद आया, और दिन गुजारा था बड़ी मुश्किल से, दिन गुजारा था बड़ी मुश्किल से, फिर तेरा वादा शब याद आया, और तेरा भूला हुआ पैमाने वफा, तेरा भूला हुआ पैमाने वफा, मर रहेंगे अगर अब याद आया, और फिर कई लोग नज़र से गुजरे, फिर कई लोग नज़र से गुजरे, फिर कोई शहरे तरब याद आया, और हाले दिल हम भी सुनाते लेकिन, हाले दिल हम भी सुनाते लेकिन, जब वो रुखसत हुआ तब याद आया, और बैठकर साया गुल में नासिर, बैठकर साया गुल में नासिर, हम बहुत रोए वो जब याद आया। एक और गज़ल हमारे सिलेबस में है कि दिल में एक लहर सी उठी है अभी, दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताज़ा हवा चली है अभी, और शोर बरपा है खानाए दिल में, शोर बरपा है खानाए दिल में,
कोई दीवार सी गिरी है अभी, और भरी दुनिया में जी नहीं लगता, भरी दुनिया में जी नहीं लगता, जाने किस चीज की कमी है अभी। और तू शरीके सुखन नहीं है तो क्या, तू शरीके सुखन नहीं है तो क्या, हम सुखन तेरी खामोशी है अभी। और याद के बेनिशान जजीरों से, याद के बेनिशान जजीरों से तेरी आवाज आ रही है अभी। और शहर की बेचराग गलियों में, शहर की बेचराग गलियों में जिंदगी तुझको ढूंढती है अभी। और सो गए लोग उस हवेली के, सो गए लोग उस हवेली के, एक खिड़की मगर खुली है अभी। और तुम तो यारो अभी से उठ बैठे, तुम तो यारो अभी से उठ बैठे, शहर में रात जागती है अभी। और वक्त अच्छा भी आएगा नासिर, वक्त अच्छा भी आएगा नासिर, गम न कर जिंदगी पड़ी है अभी। तीसरी गजल है कि होती है तेरे नाम से वहशत कभी कभी, होती है तेरे नाम से वहशत कभी कभी, बरहम हुई है यूं भी तबीयत कभी कभी। और ऐ दिल किसे नसीब ये तौफीक इस तरह, ऐ दिल किसे नसीब ये तौफीक इस तरह, मिलती है जिंदगी में ये राहत कभी कभी। तेरे करम से ऐ अलमे हुस्ने आफरीन, तेरे करम से ऐ अलमे हुस्ने आफरीन, दिल बन गया है दोस्त की खलवत कभी कभी। जोशे जनू में दर्द की तुग़यानियों के साथ, जोशे जनू में दर्द की तुग़यानियों के साथ, आंखों में ढल गई तेरी सूरत कभी कभी। और तेरे करीब रह के भी दिल मुतमैन न था, तेरे करीब रह के भी दिल मुतमैन न था, गुजरी है मुझ पे ये भी कयामत कभी कभी। और कुछ अपना होश था न तुम्हारा ख्याल था, कुछ अपना होश था न तुम्हारा ख्याल था, यूं भी गुजर गई शबे फुरकत कभी कभी। और ऐ दोस्त हमने तरके मोहब्बत के बावजूद, ऐ दोस्त हमने तरके मोहब्बत के बावजूद महसूस की है तेरी जरूरत कभी कभी। और चौथी गजल और आखिरी गजल है, गए दिनों का सुराग लेकर कहाँ से आया किधर गया वो, गए दिनों का सुराग लेकर कहाँ से आया किधर गया वो। अजीब मानूस अजनबी था मुझे तो हैरान कर गया वो। और खुशी की रुत हो कि गम का मौसम नजर उसे ढूंढती है हरदम, खुशी की रुत हो कि गम का मौसम नजर उसे ढूंढती है हरदम। वो बुए गुल था कि नगमाए जान मेरे तो दिल में उतर गया वो। और वो मैं कदे को जगाने वाला, वो रात की नींद उड़ाने वाला, वो मैं कदे को जगाने वाला, वो रात की नींद उड़ाने वाला, न जाने क्या उसके जी में आई कि शाम होते ही घर गया वो। न जाने क्या उसके जी में आई कि शाम होते ही घर गया वो। कुछ अब संभलने लगी है जहाँ भी, बदल चला रंगे आसमां भी। कुछ अब संभलने लगी है जहाँ भी, बदल चला रंगे आसमां भी। जो रात भारी थी ढल गई है,
जो दिन कड़ा था गुजर गया है, और शकस्ता पा राह में खड़ा हूँ, गए दिनों को बुला रहा हूँ। शकस्ता पा राह में खड़ा हूँ, गए दिनों को बुला रहा हूँ। जो काफिला मेरा हम सफर था, मिसाले गर्दे सफर गया वो। बस एक मंजिल है बुल हवस की, हजार रस्ते हैं अहले दिल के। बस एक मंजिल है बुल हवस की, हजार रस्ते हैं अहले दिल के। यही तो है फर्क मुझ में उसमें, गुजर गया मैं ठहर गया वो। और वो जिसके शाने पे हाथ रखकर सफर किया तूने मंजिलों का, तेरी गली से न जाने क्यों आज सर झुकाए गुजर गया वो। वो हिज्र की रात का सितारा, वो हम नफस हम सुखन हमारा, सदा रहे उसका नाम प्यारा, सुना है कल रात मर गया वो। और बस एक मोती सी छप दिखाकर, बस एक मीठी सी धुन सुनाकर, सितारा ए शाम बन के आया, बरंगे ख्वाबे सहर गया वो। ना अब वो यादों का चढ़ता दरिया, न फुर्सतों की उदास बरखा। न अब वो यादों का चढ़ता दरिया, न फुर्सतों की उदास बरखा। यूं ही जरा सी कसक है दिल में, जो जख्म गहरा था भर गया वो रात का बेनवा मुसाफिर, वो तेरा शायर वो तेरा नासिर। वो रात का बेनवा मुसाफिर, वो तेरा शायर वो तेरा नासिर। तेरी गली तक तो हमने देखा, फिर न जाने किधर गया वो। अजीज स्कॉलर्स, आपने नासिर काज़मी की 4 गज़लें समाप्त की, जिनकी तशरीह जो है वो हमारे पेपर में आएगी। एक बात मैं यहाँ बताता चलूँ, यकीनन आप सब बड़े फाजिल दोस्त हैं, मोस्टली कॉलेजों में पढ़ाते हैं, स्कूलों में पढ़ाते हैं। ये गज़लें, इनमें से 2-1 गज़लें तो ऐसी हैं जो आप सिलेबस में भी पढ़ा चुके हैं। अच्छा, आपका ये जो सेमेस्टर, तीसरा सेमेस्टर है ना, ये बड़ा अहम सेमेस्टर होता है, क्योंकि इसमें आपने अपने लिए मकाले के मौजू का इंतखाब करना, और फिर चौथे जो आपका सेमेस्टर है उसमें आपने मकाला लिखना है। अच्छा, हम कोशिश कर रहे थे ये जब से आप हमारी यूनिवर्सिटी में आए हैं कि हमारे सब असातिज़ा जो हैं वो कोशिश कर रहे थे कि आपका अदबी ज़ौक़ जो है वो बेहतर किया जाए, आपके तनकीदी शऊर को उसकी तहज़ीब की जाए। यानी आगे आपने मकाला लिखना है। कुछ लोग शायरी पे मकाला लिखेंगे, कुछ लोग नस्र पे, फिक्शन पे लिखेंगे, कुछ शख्सियात पे लिखेंगे, कुछ तनकीद पे। तो हम कोशिश कर रहे थे और कोशिश कर रहे हैं कि आपका जो तनकीदी शऊर है वो बेहतर किया जाए, तनकीदी अदबी और शेरी ज़ौक़ डेवलप किया जा सके, ताकि आप जो है वो जब आप मकाला लिखें तो आप अपने अदबी ज़ौक़ को, तनकीदी शऊर को काम में लाएं और अच्छा काम करें। अब हम तशरीह की तरफ जाते हैं। अच्छा, ये तशरीह जो है ये आम तौर पे इसके बारे में जो हमारा नुक्ता नज़र है अक्सर दोस्तों का, वो गैर वाज़े होता है। हम समझते हैं कि जो शायर शेर कहता है उसकी कोई फिक्स तशरीह होती है और हर बंदे को वही करनी चाहिए। हमारे बहुत से मसाइल जो थे वो ये थे कि जो गाइड्स हैं, जब हम मैट्रिक में आते हैं, इंटर में आते हैं, तो मुख्तलिफ जो हमारी इमदादी कुतब हैं उसको हम पढ़ते हुए और हम फ़र्ज़ करते हैं, और हमारे असातिज़ा भी बहुत से कि जब वो पेपर चेक करते हैं तो वो समझते हैं कि इस शेर में ये बातें होनी चाहिए। हालांकि ऐसे हरगिज़ नहीं है। हाँ, ये बात है कि जिन शेरों में तलमी होती है, साफ ज़ाहिर है कि उस शेर की तशरीह आप उस तलमी के मुताबिक करेंगे, लेकिन जिनमें तलमी नहीं होती उनमें कोई उनकी तशरीह फिक्स नहीं होती। मतलब मुझे याद पड़ता है कि एक बार हम मार्किंग कर रहे थे मुल्तान बोर्ड में, तो हमारे एक शेर है दाग देलवी का, आप भी पढ़ा रहे होंगे कुछ दोस्त, कि मेरे आशियाँ के तो थे 4 तिनके, मेरे आशियाँ के तो थे 4 तिनके,
چمن اڑ گیا آندھیاں آتے آتے. آپ پڑھا رہے ہوں گے بہت سے دوست اپنی انٹر کی کلاسز میں. تو یہ داغ دہلوی کا شعر ہے. تو تشریح ہو رہی تھی. وہاں ہمارے ایک جو ہیڈ تھے انہوں نے کہا جی اس شعر میں 1857 کا جو جنگ آزادی ہے اس کا ذکر لازمی ہو, اگر نہ ہو تو آپ نمبر نہیں دیں گے. تو میں نے ان سے عرض کی سر اس میں کہاں 1857 کی جنگ آزادی کا ذکر ہے. تو وہ کہتے نہیں نہیں یہ لازمی ہے داغ نے اسی لیے. میں نے کہا جو شعر ہے اس کی تشریح فکس نہیں ہوتی. ہم لفظوں کے زینے سے مفہوم کی چھت پر پہنچتے ہیں. تو ان لفظوں میں سے کسی لفظ میں ایسا نہیں ہے کہ 1857. ہاں اگر 1857 کی کوئی ایسا بات ہوتی اس میں تو ہمیں اس کے مطابق کرنی چاہیے تھی. لیکن اس شعر میں تو آپ کسی طرح بھی اس کا ایک رومانوی انداز سے بھی اس کی تشریح کر سکتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو تشریح ہوتی ہے نا شعر کی وہ آپ کے اندر موجود ہوتی ہے. ٹھیک. اسی طرح ہم ایک بار ایک عالم دین سے ملنے گئے تو ان سے بات کی تو انہوں نے کہا شاہ صاحب ہمیں اپنی شاعری سنائیں. تو میں نے اپنا ایک شعر سنایا مطلع غزل کا. تو وہ کہنے لگے سبحان اللہ سبحان اللہ. اس موضوع پہ تو ڈاکٹر اسرار صاحب کا ایک لیکچر ہے جس کا لب لباب یہ ایک شعر ہے. وہ شعر تھا کہ تھی تو خواہش تیری رسائی کی, تھی تو خواہش تیری رسائی کی, ہم نے کس کس سے آشنائی کی. تو وہ انہوں نے کہا یہ تو درس قرآن کا پورا درس قرآن 1 گھنٹے کا اس کا لب لباب ہے. تو حالانکہ میرے ذہن میں یہ بات ہی نہیں تھی. یہ خالصتاً رومانوی غزل تھی. اور اس کے آگے جو شعر تھا وہ تھا کہ وقت ایک دن یہ فیصلہ دے گا کس نے کب کس سے بے وفائی کی, اور اسی طرح کے شعر تھے. لیکن انہوں نے جب بات کی تو میں نے اپنی جو کتاب میرا شعری مجموعہ ہے حاشیہ اس میں میں نے اس شعر کو حمد کے طور پر سب سے پہلے ایک شعر رکھا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو شعر ہوتا ہے اسے پڑھ کر کے اس میں ایسی لچک ہوتی ہے کہ ہر شخص اپنے انداز سے اس کی تشریح کرتا ہے, جیسا اس کا مزاج ہو, جیسا اس کا موڈ ہو, جیسے اس کے تجربات اور مشاہدات ہوتے ہیں اسی تناظر میں وہ شعر کو دیکھتا ہے. سو آپ لوگ جو ہے یہ ان کی جو تشریح کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. ہاں شعر میں 2 چیزیں ہوتی ہیں. پہلے مصرے میں شاعر ایک دعویٰ کرتا ہے اور دوسرے مصرے میں دلیل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک کلیہ ہے شعر کا. تو اس کلیے کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے اور اس کے لفظوں سے جو آپ کے ذہن میں اس کا مفہوم بنتا ہے اس کو آپ پہلے مفہوم کو ایک لائن میں نثر کر لیں اس شعر کی تو آپ کے ذہن میں پتہ چل جائے گا کہ اس میں کیا ہے. کیونکہ عام طور پہ جو ہمارے اگر غزل کے موضوعات 300 350 موضوعات ہیں ٹوٹل غزل کے, ٹھیک ہے, اور ہر بندہ اسی کی بات کرتا ہے, لیکن اس میں تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے, تھوڑے زاویہ نظر کا فرق ہوتا ہے, باقی چیزیں ہوتی ہیں. تو باتیں وہی ہوتی ہیں, آپ نے اسی تناظر میں دیکھنا ہوتا ہے. ہاں البتہ کچھ شاعر ایسے ہیں جیسے علامہ اقبال ہیں تو ان کی شعروں کو ہم دیکھیں گے تو پہلے ان کے ہم نظریہ شعر کو دیکھیں گے, نظریہ ادب کو دیکھیں گے. اسی طرح جب ناصر کاظمی کے شعروں کو دیکھیں گے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ ناصر کاظمی کی شاعری میں کیا ہے. سو اس سے پہلے کہ ہم ناصر کاظمی کی غزلوں کی تشریح کی طرف جائیں, میں کچھ باتیں جو میں نے اپنے لیکچرز میں بھی کی ان کو تھوڑا سا میں بتا دیتا ہوں کہ کیا ہے. تو ہم اس حوالے سے دیکھتے ہیں جب ہم ناصر کاظمی کی شاعری کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ موضوع اور اسلوب دونوں حوالوں سے ناصر کاظمی روایتی انداز کے شاعر ہیں. ہاں ہجرت کا تجربہ جو ہے اس نے ان کے موضوعات کو, ان کے عشقیہ موضوعات کو 2 آتشا کر دیا, یہ بات ہے, ورنہ وہ بنیادی طور پر ایک روایتی شاعر ہیں. اچھا ناصر کاظمی کے جب ہم پوری شاعری کا جائزہ لیتے ہیں تو 3 لفظ ایسے ہیں, وہ کون سے؟ ہجرت, یاد اور رات. یہ استعارے اس کی شاعری میں ہمیں نظر آتے ہیں ان کی غزل میں, اور ان کے خوبصورت استعمال سے ناصر نے ان استعاروں کو علامت کے درجے پہ پہنچا دیا ہے. سو جب ہم ناصر کاظمی کے شعروں کو دیکھیں گے تو ان چیزوں کو ہم نے مد نظر رکھنا ہے. اچھا ناصر کے ہاں ہجرت محض کوئی ذاتی تجربے کی حیثیت نہیں ہے بلکہ ایک اجتماعی تجربے کی حیثیت سے وجود پذیر ہوتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ مشرقی پنجاب کے اضلاع میں 1947 میں قیامت کے صغریٰ کا منظر تھا. خاک و خون کا سمندر عبور کر کے
ये काफ़िले आए, और चूँकि नासिर ख़ुद उनमें शामिल था, लिहाजा वो जो उसके तजर्बात थे उसने जब हिजरत के तजर्बात को बयान किया है तो वो उसकी जो बातें हैं वो हमारे दिल को लगती हैं। इसी तरह नासिर की शायरी का जो हम एक बड़ा माखज़ और एक मुहर्रक देखें कि कौन सा है, अगर एक तो वो याद है। याद उनकी दाखिली ज़िंदगी के गिर्द एक ऐसा मजबूत हिसार है जो उन्हें ना सिर्फ हर तरह की खारजी कसावतों से महफूज रखती है, बल्कि याद वो कलीद है जिससे नासिर काज़मी हर रात अपने सूने मकान के जंग आलूद ताले को खोलता है। याद ही उसे माहौल की चुप और दिल की वीरानी से नजात दिलाती है। याद ही उसके तख़य्युल को मुतहर्रिक करती है और उसे तख्लीकी सतह पर मुश्तल कर देती है। इसी तरह रात उनके लिए आगोश मादर की सी हैसियत रखती है। रात की खामोशी और सन्नाटा उन्हें गिरदो पेश के बेखौफ व बेखतर जो अपनी यादों को शेरी पैकर में ढालने की कुव्वत अता करते हैं। उनके नज़दीक तलू व ग़रूब की उनकी शायरी में बहुत अहमियत है, और इसकी वजह ये है कि नासिर काज़मी के नज़दीक रात वो रात नहीं जो आम शायरों के नज़दीक होती है। आम शायर रात को अंधेरी रात समझते हैं, जदीद शायरी में इसे तारीकी का इस्तिआरा कहा जाता है, लेकिन नासिर काज़मी के यहाँ जो रात है वो तख्लीक की अलामत है। दुनिया की हर चीज़ रात में तख्लीक होती है। नासिर ये समझते हैं कि रात ही को फल जो होते हैं उनमें रस पड़ता है, रात ही को समंदर में जो एक तमव्वुज की कैफियत होती है, रात ही को खुशबुएं जन्म लेती हैं, और फज्र तक फरिश्ते रात को उतरते हैं। सबसे बड़ी वही भी रात को नाज़िल हो। सो रात की बड़ी अहमियत है नासिर काज़मी के यहाँ। अच्छा, एक और बात कि नासिर के यहाँ तन्हाई और उदासी यासियत से बगैर होती हुई दिखाई देती है, लेकिन कनूतियत से दूर रहती है। आम तौर पर कुछ लोग कहते हैं कि नासिर के यहाँ जो एक यासियत है, कनूतियत है। कनूतियत नहीं है, उदासी और तन्हाई है, लेकिन उसे हम कनूतियत नहीं कह सकते। दरअसल वो तन्हाई और तन्हाई की मदद से दिल के दरवाजे पर दस्तक देने वाली उदासी, और फिर उस उदासी की कैफियत को जिस सलीके से शेर के कालिब में ढालते हैं, ये उन्हीं का हिस्सा है। वो मोहब्बत के नर्म और नाजुक ख्यालात और जज्बातों एहसासात को अपनी वज़ा करदा उस तख्लीकी और एहसासाती मंजिल से आशना करते हैं कि उनकी गज़ल अपने हमअसरों से मुनफरद और अलग नज़र आती है। नासिर ने एक और बड़ा काम भी किया जिसकी तरफ अक्सर लोग ध्यान नहीं देते, तवज्जो नहीं देते, और वो ये है कि उन्होंने उर्दू शायरी के निस्वानी किरदार को, निस्वानी पैकर को महज माशूक में ढूंढने के बजाय उसे अपना हम सफ़र बना दिया है। ये बात भी उसे अपने हमअसरों से मुमताज़ करती है। अच्छा, एक और बात जो नासिर के यहाँ हमें मिलती है कि उस यानी वैसे तो हर बड़ा शायर जो है जो मुरवजा जो ज़ख़ीरा अल्फाज होता है उसको अपने लिए नाकाफ़ी समझता है और कुछ तराकीब वज़ा करता है, इख्तरा करता है कुछ तराकीब। अच्छा, कुछ लोग ये करते हैं कि दूसरों की जो तराकीब इस्तेमाल करते हैं, तो नासिर ने जो तराकीब इस्तेमाल की है, जो वज़ा की हैं, जो इख्तरा की हैं तराकीब, वो बहुत शानदार हैं, और उन्हें अगर कोई और इस्तेमाल करे तो वो कैफियत पैदा नहीं होती जो नासिर के यहाँ है, क्योंकि नासिर बुनियादी तौर पर कैफियत का मुजस्सम कैफियत का शायर है। अच्छा, एक और बात भी नासिर को मुमताज़ करती है, और वो ये कि नासिर मकालमे की ज़बान को तग़ज़्ज़ुल की ज़बान बना देते हैं। अच्छा, फिर ये है कि नासिर के यहाँ इल्म बयान जो तशबीह इस्तिआरे का इस्तेमाल बड़ी सलीके से है, उसके अलावा जो उनके यहाँ जो सनतें हैं उनका इस्तेमाल भी, और खुसूसन सनत तकरार के वो और सनत तज़ाद उसका बड़ा शानदार इस्तेमाल किया है, तो ये भी बहुत है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि नासिर काज़मी के 3 मजमूए जो गज़ल के बुनियादी तौर पे मजमूए हैं,
وہ ہے برگ نئے، دیوان اور پہلی بارش۔ تو اس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ برگ نئے جو ہے یہ چونکہ ان کا پہلا مجموعہ ہے اور 1952 میں یہ منصہ شعود پر آیا، بعض کتابوں میں 1955 بھی ہے، لیکن برگ نئے، تو برگ نئے کی غزلوں میں ہجرت کے کرب، شہر کرب کی یاد اور رات کی سرگوشی ہے، جس نے ان کی شاعری کو عوام اور خواص کے لیے ایک وقار اور اعتبار بخشا ہے۔ اسی طرح دیوان ان کا جو دوسرا شعری مجموعہ ہے یہ 1972، ان کی وفات بھی 1972 میں۔ آپ جانتے ہیں، یہ پہلے ہم نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے کہ 1925 میں ان کی پیدائش تھی اور وہ کالج، اسلامیہ کالج میں پڑھتے تھے جہاں لاہور میں۔ اسی دوران میں جب 1947 میں یہ ہجرت کے کرب سے وہ گزرے تو اس وقت ان کی عمر 22 سال تھی۔ تو آپ سمجھے کہ 22 سال کی عمر جو ہے اس میں انہوں نے ہجرت کی۔ تو وہ ہجرت کی وہ جو ہیں زیادہ تر برگ نئے میں غزلیں ہیں۔ اس کے بعد دوسرا مجموعہ ان کا، ان کی 72 میں ہی وفات ہے اور 72 میں ان کا یہ مجموعہ شائع ہوا، دیوان۔ تو دیوان کی غزلیں نئی دھرتی، نئی تہذیب اور نئی تمدنی صورتحال کا منظرنامہ پیش کرتی ہیں۔ ان غزلوں میں ایک تو ان کا انفرادی جو رنگ تھا وہ اور گوڑا اور چوکھا نظر آتا ہے ہمیں، دوسرا ان کے یہاں جو ترقی پسند تھے ان کی سی مزاحمت کی ہلکی سی آمیزش بھی ہمیں نظر آتی ہے، تاہم ان کا لہجہ دھیما ہی رہتا ہے۔ لاہور میں جہاں وہ ہجرت سے بیشتر بھی پڑھتے تھے، ان کے ہجرتی دکھ کو تہذیب یافتہ اور قابل قبول منزل پر پہنچا دیا۔ دیوان کی غزلوں میں ناصر کی داخلی کیفیات اور احساسات صحیح معنوں میں تجسیم ہو کر ان کو تغزل کی دولت سے مالا مال کرتے ہیں۔ اچھا، ان کا تیسرا شعری مجموعہ پہلی بارش، جو بنیادی طور پر ایک طویل غزل بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں، یا 24 غزلوں پر مشتمل ہے۔ تو اس مجموعے میں ناصر نے منفرد اور جداگانہ اسلوب اور تجربے کے علاوہ اپنی تنہائیوں کو ایسی جادوائی فضا اور لفظیات عطا کی ہے کہ ان کی خود کلامی منزل مناجات پر نظر آتی ہے۔ تو میں نے جو ان کے تینوں شعری مجموعے ہیں ان کے حوالے سے بات کی۔ ان کے دو پہلے شعری مجموعے جو ان سے غزلیں جو ہے تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں پہلے پیش کی، تو پہلی بارش اپنے اسلوب، تکنیک اور تجربے میں یکسر منفرد ہے۔ تو نہ صرف ان کے جو پہلے مجموعے ہیں بلکہ کسی بھی سابقہ ادب پارے سے مشابہ قرار نہیں دیا جا سکتا پہلی بارش کو۔ تو ناصر کاظمی کی مجموعی طور پر جب ہم غزل کا جائزہ لیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ غزل ناصر کی جو غزل ہے اور اس غزل کی جو لفظیات میں عصری حسیت اس طرح موجود ہے جیسے رگوں میں خون گردش کرتا ہے۔ ایک ایک لفظ تہذیبی زندگی کا نوحہ اور مہاجرت کا مرثیہ معلوم ہوتا ہے۔ ناصر کا سب سے بڑا کمال اس بات میں مضمر ہے کہ اس کے کلام میں ہماری تاریخ کی صدیاں بولتی ہیں اور ہماری تہذیبی اقدار اس کے اشعار میں مجسم بن کر سامنے آتی ہے، جبکہ معروف تر شاعروں کے یہاں اس تاریخ اور تہذیب سے کوئی سروکار نظر نہیں آتا۔ اب ہم نے یہ باتیں میں نے چونکہ پہلے بھی لیکچر میں کہی تھی، لیکن اب ہم ان کی تشریحات کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا کہ ان کی جو غزلیں ہیں وہ جو ہم نے پڑھی ان میں سے دو غزلیں جو ہیں وہ ان کے پہلے مجموعہ کلام برگ نئے سے ہیں اور دو غزلیں دیوان سے ہیں۔ اب آپ کے ذہن میں آ گیا ہے کہ جو برگ نئے کی غزل میں کون کون سے موضوعات ہیں اور جو دیوان میں کیا موضوعات ہیں۔ اچھا، اس تناظر میں اب دیکھتے ہیں، میں کوئی ٹپیکل تشریح نہیں کروں گا جیسے کرتے ہیں ہم کالجوں میں اور سکولوں میں، اور جسٹ میں صرف آپ کو چاہوں گا کہ آپ خود ہی ان اشعار کی تشریح کریں۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ کسی بھی شعر کی تشریح کوئی فکس نہیں ہوتی، آپ کے اندر ہوتی ہے، آپ کے تجربات اور مشاہدات میں ہوتی ہے۔ آپ نے شعر کو پڑھنا ہے اور اس انداز سے دیکھنا ہے۔
लेकिन चूँकि नासिर के यहाँ 3 चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं, और वो है हिजरत, याद और रात। तो इस हवाले से इन गज़लों में भी बहुत से शेर हैं, तो आप देखेंगे। तो आपने चूँकि इनके यहाँ ये बुनियादी तौर पर ये तीनों इस्तिआरे, जैसे हमने कहा है कि याद और रात और हिजरत, ये अलामत के दर्जे पे पहुँचते। सो जब आप इनके हवाले से बात करेंगे तो आपने इन बातों को मद्देनज़र रखना है। पहली गज़ल का था कि दिल धड़कने का सबब याद आया, वो तेरी याद थी अब याद आया। तो एक उसूल जो मैंने कहा था कि आप ध्यान में रखें कि पहले मिसरे में एक दावा करता है शायर, और दूसरे मिसरे में उसकी दलील लाता है। अच्छा, जो मतलब होता है इसकी सूरत मुख्तलिफ भी हो सकती है कि दोनों मिसरों में दावा और दलील की जो जगह है वो तब्दील हो जाए, या उसको इस तरह, मतलब वो होता है कि चूँकि जो मतलब होता है ना, बुनियादी तौर पर गज़ल का मुश्किल तरीन शेर होता है, और बहुत कम ऐसे शायर हैं जिनके मतलब भरपूर होते हैं, क्योंकि मतलब में आप काफिया और रदीफ़ होने की सूरत में रदीफ़ को 2 बार लाते हैं। जब 2 बार लाते हैं तो आपके पास मिसरे में जो आपकी जो बात करनी होती है आपने, वो ज़्यादा जगह नहीं रहती, इसलिए, और मुश्किल भी होता है। ये दोनों बार ऐसा लगे कि आपका जो काफ़िया है वो भी जस्टिफाई और रदीफ़ भी। तो ये बड़ा कमाल है। बहुत कम शायर हैं हमारे उर्दू अदब में, आप उंगलियों पर गिन सकते हैं कि जिनके मतलब बहुत भरपूर होते हैं। ठीक है, तो दिल धड़कने का सबब याद आया, ये दावा किया है कि मुझे जो दिल है वो धड़कने का सबब याद है। फिर हाँ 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 वो तेरी याद थी अब याद है। तो फिर दलील था, अच्छा जब वो तुम्हारी, तो एक बार जो है ना शायर का दिल धड़का है, और फिर से पता नहीं क्यों धड़का है। अच्छा, आप एक बात आपसे मैं शेयर करता चलूँ कि अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि आप खुश होते हैं, लेकिन आपको वजह का नहीं पता होता कि क्यों खुश है, यानी नामालूम वजूहात की बिना पे आप खुश होते हैं, और फिर काफ़ी अरसे के बाद पता चलता है कि आपके किसी दोस्त, घर वाले, अजीज़, उसको कोई खुशी मुयस्सर आई, और उसको आपने यानी पता भी नहीं था, और वो आप भी उस दिन खुश थे, बल्कि बाज़ औक़ात उसी वक्त खुश थे। इसी तरह बाज़ औक़ात आप रंजीदा होते हो, दुखी होते हो, लेकिन आपको वजह नहीं पता होती कि आप क्यों उदास हो। जैसे वो नासिर के शेर है ना, आज तो बेसबब उदास है जी, इश्क होता तो कोई बात भी। तो बाज़ औक़ात वजह के बगैर होता है। तो शायर का भी ये कहता है कि कभी उसका दिल धड़का तो उसे इस वक्त नहीं पता चला, फिर कहता है अच्छा वो जो मेरा दिल धड़का था ना वो तुम्हारी याद थी। तो ये बेसिकली मैं आपको ऐसे इसके जो जैसे है कि वन लाइनर आपको बताता जा रहा हूँ शेरों का, तो उस तरह, लेकिन आपने इसे अपने अंदाज में देखना है, अपने तजर्बात मुशाहदात की हवाले से। तो नासिर का तो साफ ज़रा कि याद या अलामत के तौर पे है, तो उसकी सारी याद वो जो हिजरत से पहले उनके जो, आपको पता है कि ये जो आपका होता है ना बचपन और लड़कपन, ये बड़ी इंपॉर्टेंट उम्र होती है। जिस घर में आपकी परवरिश होती है, जिस घर में आप रहते हैं ना, आप ज़िंदगी भर ख्वाब भी वैसे देखते हैं, यानी आप बड़े भी हो जाएंगे तो आपको ख्वाब आएगा तो आप उसी घर में होंगे, उन्हीं लोगों में होंगे दाएं बाएं। तो वो फिर ये है कि अगर तो साफ ज़ाहिर आप वहीं हैं, या वो आप उसी शहर में हैं, या आपने अपनी मर्ज़ी से अपने छोटे घर को बड़े घर की शक्ल में तब्दील कर लिया है, वो तो और बात है। लेकिन अगर आपको मजबूरन और जबरन और इस तरह वो जगह छोड़नी पड़ गई है, तो यकीनन आप जो है उन्हीं दरो दीवार में, उन्हीं गलियों में जीते रहेंगे सारी ज़िंदगी। ठीक है, तो ये एक बात होती है। दूसरा शेर देखें कि काश मुश्किल था संभलना है दोस्त, तू मुसीबत में अजब याद आया। अच्छा, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप बिखर रहे होते हैं, ठीक है, और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं लगती कि, लेकिन ना कहा जाता है जो खुदकुशी होती है ना, ये एक लम्हे की बात होती है। उस लम्हे मतलब जब आप खुदकुशी कर रहे हैं, खुदा न खास्ता कोई भी, यानी पंखे से लटकने जा रहा है, उसी वक्त नॉक हो जाता है दरवाजे पर दस्तक होती है, आपकी तवज्जो उतर जाती है, तो वो खुदकुशी वाला सिस्टम ख़त्म हो जाता है। तो वो एक लम्हा बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, वो जो है। अच्छा, तो यानी इसी तरह वो कहते हैं कि मैं बिखर रहा था और संभल नहीं पा रहा था, और संभलना नामुमकिनात में से था, मुश्किल तरीन था। फिर जो एकदम उस मुसीबत के लम्हे में तू याद आया, तो फिर आदमी ने कहा कि ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद नज़र आया कि किसी के लिए जिया जा सकता है। ठीक है, तो ये एक है
کہ تو بہت خوبصورت شعر ہے یہ. اچھا اسی طرح کہ دن گزارا تھا بڑی مشکل سے، دن گزارا تھا بڑی مشکل سے، پھر تیرا وعدہ شب یاد آیا. اچھا جو محبوب ہوتا ہے جسے آپ چاہتے ہیں، ایک تو میں نے آپ سے بات بتائی کہ ناصر کے یہاں یہ ہے نا کہ وہ نسوانی پیکر نہیں ہے، وہ ایک ہم سفر ہے، ایک دوست ہے، اور اس سطح پہ جہاں آپ نے سب کچھ اکٹھا کیا ہے. تو کہتے ہیں کہ آج کا دن بڑے میں نے خدا خدا کر کے گزارا، پھر مجھے تیرا وعدہ شب یاد آیا. اچھا پھر وعدہ شب، پھر وہ انتظار کی کہتے ہیں، یعنی انتظار جو ہوتا ہے نا، ایک ایک لمحہ جو ہے نا صدیوں کے برابر ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں، یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کچھ ڈراموں اور فلموں میں بھی کہ جب کوئی کسی کا انتظار کر رہا ہوتا چل رہا ہوتا ہے، کبھی بیٹھ جاتا ہے کبھی، تو یہ انتظار کی کیفیت بڑی، یعنی یہ لمحہ جو ہوتا ہے نا ایک لمحہ صدیوں کے برابر ہوتا ہے. تو پہلے تو اس نے بڑی مشکل سے سارا دن گزارا، 12 گھنٹے ایک ایک لمحہ گن کر کے، اور پھر میں کہتا ہے تیرا وعدہ شب یاد آیا کہ تو نے تو رات کو آنا ہے، ٹھیک ہے، پھر تیرا وعدہ اور شب کا وعدہ یاد آیا. تو اس حوالے سے تو ساری وہ ایک انتظار کی کیفیت اور وہ ساری اس کرب کی ایک کیفیت ہے. تیرا بھولا ہوا پیمان وفا، مر رہیں گے اگر اب یاد آئے. بہت عمدہ شعر یہ بھی ہے کہ تیرا بھولا ہوا پیمان وفا، اے محبوب جو تو نے وفا کا وعدہ کیا تھا جو مجھے بھول گیا ہے، یعنی تو نے تو وعدہ کیا، تیرا بھولا ہوا پیمان وفا. تو صاف ظاہر ہے کہ وہ جیسے غالب نے کہا تھا نا کہ تیرے وعدے پر جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. تو وہ کہتے کہ جو تیرا پیمان وفا بھول گیا ہے، اگر ہمیں یاد آیا، اگر ہمیں یاد آ گیا تو پھر تو ہم مر رہیں گے. یعنی جو محبوب کا جو وعدہ ہے، اچھا محبوب تو وعدہ ایسا کر لیتا ہے، اچھا وہ بعض اوقات اس نے نبھانا ہی ہوتا، لیکن عاشق کے لیے وہ لفظ جو ہے نا، ایک ایک لفظ جو ہے نا اس کے لیے بڑا اہم ہوتا ہے، اور وہ اسے اس کا پالن کرتا ہے، اس کو نبھانے کے لیے کرتا ہے. لیکن وہ شاعر کہتا ہے کہ ناصر کہتے ہیں کہ میرے لیے تو میں پھر اگر اب یاد آ گیا تو پھر تو میری موت پکی موت ہے. پھر کئی لوگ نظر سے گزرے، پھر کوئی شہر طرب یاد ہے. کیا کہنے، یہ یاد کی وہ کیفیت ہے کہ وہ شہر جہاں ہم رہتے تھے، صاف ظاہر ہے کہ وہ لوگ یا ہجرت کر کے آئے. اچھا کوئی بھی ویسا شخص کوئی گزرتا کوئی نظر سے، تو پھر وہ پرانا شہر طرب، وہ خوشیوں سے بھرپور شہر یاد آ جاتا ہے. یہی ہوتا ہے کہ جب ہم کسی کو دیکھتے ہیں، کسی جس پرانے شہر میں ہم نے اکٹھے کچھ وقت گزارا ہوتا ہے، تو ہمیں پھر وہ شہر بھی یاد آتا ہے، ہم کچھ دیر کے لیے اس میں کھو جاتے ہیں، انہی لمحوں میں، انہی گلیوں میں، انہی. تو حال دل ہم بھی سناتے، لیکن حال دل ہم بھی سناتے لیکن جب وہ رخصت ہوا تب یاد ہے. یہ بہت ایسا تجربہ ہے کہ جو ہر شخص کی زندگی میں آتا ہے، خصوصاً جو کسی سے محبت کرتا ہے، کہ جب محبوب آپ کے پاس ہوتا ہے تو اس وقت آپ اس سے کے سامنے بول نہیں سکتے، ٹھیک ہے نا، بس آپ اسے سنتے رہتے. پہلے تو آپ کو یقین ہی نہیں آتا کہ وہ آپ سے ملنے آیا ہے. تو یہ ایک عجیب و غریب آپ سرشاری میں ہوتے ہیں، عجیب سرشاری میں ہوتے ہیں. لیکن جب وہ محبوب کہتا ہے کہ حال دل ہم بھی سن، یعنی محبوب آیا تھا اور ہمارا جو دل کا حال ہے وہ سناتے، لیکن جب وہ رخصت ہو گیا پھر، یعنی یہ ہے کہ پہلے تو اس کا آنا، ٹھیک ہے، پھر اس ساری کیفیات، اور پھر جب وہ رخصت ہوا تو پھر محبوب کو یاد آیا، عاشق کو یاد آیا کہ یہ جیسا موقع تھا تو ہم بھی کاش اسے اپنا سناتے، لیکن وہ تو رخصت ہو گیا. اور اس کا شعر، آخری شعر اس غزل کا جسے ہم مقطع کہیں گے کہ بیٹھ کر سایہ گل میں ناصر، بیٹھ کر سایہ گل میں ناصر، ہم بہت روئے وہ جب یاد ہے. اس شعر کے حوالے سے ان کے دوست کہا کرتے تھے، جو ان کے قریبی دوست تھے، کہ ایک بار ہم گزر رہے تھے، وہ چونکہ چلتے رہتے تھے، تو کہتے ہیں ایک جگہ سے ہم گزرے تو وہاں پھولوں کے گلاب کا پودا تھا. تو ناصر کاظمی کی یہ غزل ہو چکی تھی، لیکن وہ مقطع سے مطمئن نہیں تھے. تو انہوں نے ان دوستوں سے کہا کہ کہتا ہم سے کہا کہ آپ ٹھہرے میں آتا ہوں. تو میں کہتے وہاں گئے اور تھوڑی دیر بیٹھے، اور پھر کہتے یار ہو گیا شعر، مقطع ہو گیا. تو پھر کہتے ہمیں انہوں نے سنایا. تو یقیناً جب کہ بیٹھ کر سایہ گل میں، یعنی جو گلاب کا جو سایہ ہے
اس کے نیچے بیٹھ کر ہم بہت روئے، اور جب ہم روئے تو یعنی یہ گلاب کو دیکھا تو اس سے اپنا محبوب یاد آیا، اور پھر ہم کافی دیر تک روتے۔ اچھا، ایک تو لفظ جو گلاب ہے نا، جب یہ گل ہے یہ الگ استعمال ہو تو یہ مخفف ہے گلاب کا، اور کسی پھول کے نام گل نسرین، یہ نسترن، یہ وہ، تو پھر اس کا مطلب پھول ہوتا ہے، یا اس کا مطلب روز، ٹھیک ہے۔ اور جو جیسا کہ میں نے کہا آخری شعر بھی ہے مکتا، تو یہ ہے کہ مطلع کے بھی دو شرائط ہیں، اور مکتے کی یعنی غزل یا قصیدے کا ایسا پہلا شعر جو ہم قافیہ ہو، اور ردیف ہونے کی صورت میں ہم ردیف بھی ہو تو وہ مطلع ہے، تو مطلع میں بھی دو شرطیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح مکتے میں بھی دو شرطیں ہیں کہ غزل یا قصیدے کا ایسا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے، جس میں تخلص ہو وہ مکتا ہے۔ تو عزیزان گرامی، آپ نے آج کی گفتگو سنی۔ اچھا، میں یہ نہیں چاہتا کہ چاروں غزلوں کو میں اسی طرح بتاؤں، آپ نے یہ جسٹ میں نے آپ کو تھوڑا سا ایک طریقہ بتایا کہ آپ اس طرح شعروں کو دیکھیں، اپنے تجربات و مشاہدات سے ناصر کے جو خیالات ہیں ان کو دیکھ کر کے ان چاروں غزلوں کو آپ نے دیکھنا۔ تو یہ آپ کے اسائنمنٹس ہے، یہ ایک تو اسائنمنٹس آپ کو رؤف صاحب نے دی ہیں تفصیل کے ساتھ، اس پر آپ نے لکھنا اور آپ بہتر طریقے سے جانتے ہیں، اور آپ کے لیے اسائنمنٹس کی اہمیت باقی سیمیسٹر کے طالب علموں کی نسبت زیادہ اس لیے ہے کیونکہ آپ کا اگلا پڑاؤ جو ہے وہ مقالے کا ہے، سو آپ نے اسائنمنٹس لکھنی ہے جو آپ کو رؤف صاحب نے بتائی ہیں۔ تو یہ آپ نے یہ اسائنمنٹ اس سینس میں ہے کہ ان غزلوں کو آپ دیکھیں، خود اپنے طور پہ ان کی تشریح کریں، ضروری نہیں لکھیں، آپ دیکھیں اور کوشش یہ کریں کہ جو گائیڈوں میں ہوگی اس سے اجتناب کریں، ٹھیک ہے۔ بس آپ یہ کریں کہ ہر شعر کو پہلے اس کا ایک مفہوم ون لائنر جو ہے وہ نثر کرتے جائیں شعروں کی، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کی وجہ سے جب وہ رخصت ہوا یعنی بیٹھ کر سایہ گل میں ناصر ہم بہت روئے وہ جب یاد ہے، کہ اے ناصر ہم سایہ گل میں بیٹھے، اور جب بیٹھے تو ہمیں وہ یاد آیا، اور جب وہ یاد آیا تو ہم بہت روئے۔ تو یہ ایک طرح سے اس طرح یہ تو اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ ہم نے وہ تشریح کا پیٹا بھرنا ہوتا ہے تو تاکہ لوگوں، تو ہم اس انداز میں آپ سے تشریح کے طلبگار نہیں ہیں، جسٹ آپ اسے دیکھیں اور اپنے انداز میں ان کو دیکھیں۔ جو اسائنمنٹس ہیں وہ آپ بہتر طریقے سے آپ کو رؤف صاحب نے بتایا ہے، اور وہ جون کے آخری ویک میں آپ نے جمع کرانی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جولائی کے آخر میں یعنی آپ سمجھیں مڈ کے بعد جو ہے، جولائی کے مڈ کے بعد آپ کے کسی وقت بھی ایگزام ہو سکتے ہیں، سو آپ جو ہے ان جو دن ہیں ان کو اچھے انداز میں گزاریں اور کتابوں کے ساتھ گزاریں اپنا وقت کچھ، اور کوشش کریں کیونکہ کچھ دوستوں کے جن کے نمبر کم ہیں کوشش کریں کہ جن کے تھوڑے بہت کم نمبر ہیں وہ زیادہ محنت کریں تاکہ اچھے نمبر لیں اور آگے تھیسس لکھیں، جو خصوصاً جو لوگ جاب کرتے ہیں اور کالجوں میں جاب کرتے ہیں ان کے لیے، اور جو بالکل نوجوان ہیں ان کے لیے، سب کے لیے اس کی ایک اہمیت ہوگی۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے، دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ جلد از جلد جو ہمارے ملک میں کرونا جو ہے وہ اپنے انجام کو پہنچے، اور دوبارہ ہمارے جو کلاس روم ہیں وہ آباد ہوں، ہماری ملاقاتیں ہوں، اور ہم جو ہے ایک دوسرے کے روبرو اپنی گفتگو کریں۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔